अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि माह रमज़ान का बाबरकत महीना शुरू हो रहा है, तो इस महीने की निस्बत से मैंने सोचा कि एक वीडियो शेयर की जाए और एक मेरे साथ होने वाला वाक़या जो है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी। हुआ कुछ यूँ कि कुछ दिनों पहले व्यूअर्स मेरी एक मुलाकात एक मदरसे की बाजी से हुई एक महफ़िल के दौरान में, और मुझे उनका इखलाक बहुत अच्छा लगा और मेरा दिल चाहा कि मैं उनसे दुआ करवाऊँ अपने लिए, क्योंकि ये तो आया है ना कि यानी कि आप दूसरों से दुआ करवाओ, क्योंकि हमने दूसरों के ज़ुबान से कोई गुनाह नहीं किया होता, तो इसलिए अल्लाह पाक जल्दी कबूल करते हैं। तो मैंने उनसे कहा कि बाजी आप ना मेरे लिए दुआ करें। तो उन्होंने कहा कि बेटा आप क्या दुआ करवाना चाहती हैं? मैंने कहा कि चलें आप मेरी मग़फ़िरत की दुआ कर दें। तो उन्होंने कहा कि बेटा मग़फ़िरत की दुआ का तो तरीका ही बहुत आसान है और उसके कबूल होने की भी गारंटी है। हाँ, शर्त ये है कि जैसे मैं कहूँगा तुमने वैसे करना है। मैंने कहा ठीक है, अब मुझे बताएं मुझे क्या करना है। तो उसने कहा कि बेटा आप नीयत के साथ, अच्छी नीयत के साथ अल्लाह के हजूर हाजिर हो और अल्लाह पाक से कहो कि या अल्लाह पाक, तेरी इस दुनिया में जितनी भी तेरी मखलूक रह रही है, जितने भी लोग रहते हैं, मैंने उन सबको माफ़ किया, लिहाजा अब तू भी मुझे माफ़ कर दे। मैंने जब ये जुमला उसके मुँह से सुना तो मेरे तो पाँव के नीचे से ज़मीन खिसक गई और मैं सोचने पे मजबूर हो गई कि देखिए हम लोग कैसे तौबा इस्तग़फ़ार करते रहते हैं, हर वक्त नमाज के बाद भी दुआ करते हैं कि या अल्लाह पाक हमारे गुनाह माफ़ कर दे। हम अल्लाह से माफ़ी की उम्मीद रख रहे हैं। हम कहते हैं, हम चाहते हैं कि हमें अल्लाह माफ़ कर दे, लेकिन हम उसके बंदों को माफ़ करने पे तैयार ही नहीं हैं। हम किसी और को माफ़ करने के लिए राज़ी नहीं हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि अल्लाह जो है वो हमें माफ़ कर दे। और कैसे मतलब हमारे छोटे छोटे झगड़ों के पीछे हमारे कितने मुकदमा चल रहे होते हैं, वो भी फिर अपने बहन भाइयों के साथ, अपनी औलाद के साथ, अपने बच्चों के साथ मुकदमा, छोटी छोटी बातों पे लड़ झगड़ रहे होते हैं। मुझे लगा कि मुझे इस टॉपिक पे बात करनी चाहिए, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि रमज़ान की तैयारी का ये पहला स्टेप है। रमज़ान की तैयारी में सबसे पहला स्टेप यही है कि अपने दिल को साफ़ करें। रमज़ान से पहले अपने दिल की गंदगी को साफ़ कर लें, क्योंकि देखें हम घर में झाड़ू लगाते हैं ना, सुबह शाम हम अपने सहन की सफाई करते हैं, घर को झाड़ू पोछा करते हैं, ताकि घर साफ़ हो जाए। तो इसी तरह से हमारा दिल जो है वो भी गंदला हो जाता है दुनिया के इस गंद से, तकब्बुर से, हसद से, गुस्सा से, कीना से। ये सारे जो है ये दुनिया का गंद है। इनकी वजह से हमारा दिल जो है, दिल पे गर्द जम जाती है, और जो कि आपके जो आंसू है ना, आपके खलूस नीयत से अल्लाह से माफ़ी मांगी गई, आप माफ़ी के बदले में जो आंसू आपकी आंखों से गिरते हैं ना, वो आपके इस दिल के सहन को जो है वो धोते हैं। और जब वो पाक कर देता है ना, तो वो बिल्कुल ऐसे पाक कर देता है जैसे आपने कभी कोई गुनाह किया ही नहीं। तो इसलिए सबसे पहले आज ये अहद कर लें अपने, सबसे पहले रमज़ान में अमली तैयारी से पहले ख़ुद को ज़हनी तौर पे तैयार कर लें। ख़ुद को ज़हनी तौर पे तैयार करने के साथ साथ सबको माफ़ कर दें कि या अल्लाह पाक, तेरी जितनी भी मखलूक रह रही है इस दुनिया में, जितने लोग भी रह रहे हैं, किसी ने मेरे साथ ज़्यादती की, किसी ने मेरी ग़ीबत की, मेरी चुगली की, मेरे साथ बुरा किया, मेरा हक मारा, जो कुछ भी किसी ने मेरे साथ किया, मैंने सबको माफ़ किया और मैं उसके बदले में अब तुझसे भी माफ़ी की तलबगार हूँ, लिहाजा अब तू भी मुझे माफ़ कर दे। जैसे मैंने सबको माफ़ कर दिया, मेरे दिल में किसी के लिए, आज से मेरे दिल में किसी के लिए कोई गुस्सा नहीं, कोई तकब्बुर नहीं, कोई बुग़्ज़ नहीं।
میں نے سب کو معاف کیا. ٹھیک ہے، پہلا کام تو یہ کرنا ہے، دل کو صاف کر لیں، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے اور یہ اتنی بڑی نیکی ہے، اتنی بڑی عبادت ہے کہ بہت سے کیونکہ حج بہت لوگ کرتے ہیں، زکوٰۃ بہت لوگ کرتے ہیں، صدقہ خیرات بہت کرتے ہیں، لیکن شاید لاکھوں میں کوئی ایک ہوگا جو اس دل کو، اس ٹکڑے کو صاف کرتا ہے. اور یہ بہت بڑی عبادت ہے، اتنی بڑی عبادت ہے کہ اس میں نفلی روزے والے بھی اور حج زکوٰۃ والے سب، کوئی بھی آپ کا مقابلہ نہیں کر پائے گا، آپ کی برابری میں نہیں آ پائے گا. اتنی بڑی یہ نیکی ہے اور اتنی بڑی عبادت ہے. تو اس لیے اب سب سے پہلا کام تو یہ کرنا ہے کہ ہم نے سب کو معاف کر دینا ہے. سب اپنے معاملہ جو ہیں وہ اللہ کے سپرد کر دیں کہ اللہ میں نے تو سب کو معاف کر دیا، اب تو جانے اور تیرے معاملات جانے. اور یہ بہت ضروری ہے، یہ علم کی سب سے بڑی کنجی ہے، سب سے بڑی چابی ہے. دل کو کھلا کر لیں، دل کو پاک کر دیں، دل کو صاف کر کے اس دل کو کھلا کریں، وسیع کریں، اپنی سوچ کو وسیع کریں. ٹھیک ہے، کیونکہ ایک برتن خالی ہوگا تبھی اس کے اندر کچھ آئے گا نا. جب ہمارے دل کے اندر غصہ ہوگا، تکبر ہوگا، بغض ہوگا، حسد ہوگا، اتنا گند ہوگا دنیا کا، تو اس کے اندر ہم رمضان میں قرآن پڑھیں گے، توبہ استغفار کریں گے، جو بھی ہے، تو اس کی برکات ہمارے اس دل کو کیا فائدہ دے سکیں گے؟ کچھ بھی اثر نہیں ہوگا. صرف زبان پہ رہ جائیں گے، صرف الفاظ رہ جائیں گے، منہ سے جتنی مرضی آپ موتی بکھیر لیں، لیکن جب تک یہ صاف نہیں ہوگا نا، تب تک کچھ نہیں ہوگا. جتنی مرضی عبادت کر لیں، جو مرضی کر لیں، لیکن سب سے پہلے اس ٹکڑے کو صاف کرنا بہت ضروری ہے. کیونکہ یہ صاف ہوگا، یہ کھلا ہوگا، یہ خالی ہوگا، تبھی ہم اس کے اندر جو ہے ماہ رمضان کی برکات حاصل کر پائیں گے اور اپنی زندگی کو ایک نئی زندگی دے پائیں گے. تو عہد کریں کہ آج سے یہ ذہنی طور پہ خود کو تیار کر لیں اور سب کو معاف کر دیں. اپنے دل کو ہر قسم کے، جس کے لیے بھی آپ نے غصہ، تکبر، حسد، جو کچھ بھی آپ کے دل میں تھا، وہ ہر چیز کو ختم کر دیں، خالی کر دیں اپنے دل کو، اور بالکل خالی کر دیں تاکہ ماہ رمضان کی جو برکات ہیں وہ ہم یہ سمیٹ سکیں، وہ اپنے اندر جذب کر سکیں، اور ہم قرآن پاک کو جو ہے جتنا بھی پڑھیں، رمضان میں جتنا بھی پڑھیں، تھوڑا پڑھ لیں. ضروری نہیں ہے کہ صرف میں نے جی رمضان میں نے 3 قرآن مکمل کیے ہیں، میں نے اتنے قرآن پاک مکمل کیا، تو اس سے کچھ بھی نہیں ہوگا. اب جتنی مرضی مکمل کر لیں، لیکن ہاں اگر آپ نے رمضان میں روز کا چاہے 1 رکوع بھی پڑھا، لیکن اس کو سمجھ کے ترجمے کے ساتھ کہ اللہ کیا فرما رہا ہے، اللہ آپ کو کیا سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے، وہ جب آپ نے سمجھنے کی کوشش کی اور پھر اس کو سمجھ کے اپنے اندر جذب کر کے اپنے عمل میں پریکٹس کرنے کی کوشش کی، تب ہم رمضان کا صحیح حق ادا کر پائیں گے. تو اللہ پاک ہماری حال پہ رحم کرے، ہماری توبہ قبول کرے، اور اللہ پاک ہمیں ماہ رمضان کی برکات سے فیض یاب کرے. اللہ پاک اس ماہ رمضان کے صدقے ہمارے ملک کو دشمنوں کی بد نظر سے محفوظ رکھے، اس کرونا جیسی وبا سے ہمارے ملک کو بچائے. تو آپ کو مجھے اللہ پاک قرآن پاک سمجھنے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.
دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔